बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। ले जी, सरकार में और कार्य सरकार में ज़बरदस्त किस्म का पड्डा पड़ गया जस्टिस बाबर सत्तार साहब के हवाले से जो उनके साथ हो रहा है, और जिस तरीके से झूठे और बेबुनियाद इल्ज़ामात बाकायदा तौर पर, जी हाँ, सपोर्ट करते हैं नून लीग वाले जिन इल्ज़ामात को, उस पर अटॉर्नी जनरल साहब ऑफ पाकिस्तान, जी हाँ, वो डट गए हैं। वो कह रहे हैं कि अगर जस्टिस बाबर सत्तार के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई रेफरेंस फाइल हुआ या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस बाबर सत्तार को कोई नोटिस भेजा, तो वो बाकायदा तौर पर अटॉर्नी जनरल के ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। जी हाँ, उन्हें कहा अगर जस्टिस बाबर सत्तार इतना सच्चा, खरा और सही आदमी है, ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं। साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि मैं ना सिर्फ इस्तीफ़ा दूंगा बल्कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब का दिफा भी करूंगा। अच्छा, ये चीज़ हो गई। वो कहते हैं मैं उनकी वकालत भी करूंगा। अच्छा, इस सिलसिले में दो पॉइंट्स हैं जिसको मुस्लिम लीग नून कह रही है कि दरअसल आपकी दोस्ती बड़ी है जस्टिस बाबर सत्तार साहब से। अटॉर्नी जनरल अपने अटॉर्नी जनरल को पर ही चढ़ दौड़ेंगे लोग। वो कहते हैं दरअसल आपकी दोस्ती बड़ी है जस्टिस बाबर सत्तार साहब से, इसलिए आप ये बात करें। नहीं, हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस बाबर सत्तार साहब के दोनों जस्टिस बनने से पहले एक ही चैम्बर रन करते थे। ये दो बहुत अच्छे क्लास फेलो भी हैं, बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। और इस सिलसिले में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि जब जस्टिस बाबर सत्तार साहब की नॉमिनेशन हुई थी एज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर, उस वक्त मैंने उनके तमाम डॉक्यूमेंट्स, बैरून मुल्क असासे, उनके ग्रीन कार्ड और दीगर तमाम चीज़ें एक एक करके मैंने खुद स्क्रूटनी उसकी की थी। एक एक चीज़ें मैंने खुद कंपाइल की थी। ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं मैं जस्टिस बाबर सत्तार साहब को इतने अच्छे से जानता हूँ। उन्हें कहा यही नहीं बल्कि मैंने ही उन्हें कहा था कि आप अपना ये जो ग्रीन कार्ड वाला मामला है जिसका इश्यू कोई नहीं है, लेकिन फिर भी आप उस वक्त के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब से ये डिस्कस कर लें, और उन्होंने ये तमाम बातें डिस्कस की थी। तो मतलब ये हो गया अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान का जस्टिस बाबर सत्तार साहब के साथ खड़ा होना हुकूमती खुल्लम खुल्ला तो नहीं है, हाँ, इदारों के हवाले से भी खुल्लम खुल्ला नहीं है, क्योंकि वहाँ तो सिर्फ फैसल वाडा साहब ने इस क्रॉसपॉन्डिंग की डॉक्यूमेंटेशन मांग ली है ना 3 में ना 13 में। तो उनको बहुत फिक्र है, बहुत प्यार है जस्टिस बाबर सत्तार साहब से बेसिकली। तो उसके बाद अटॉर्नी जनरल साहब का इस तरह खड़े हो जाना, ये तो पहले पता चल रहा है कि ये पूरी की पूरी नई गेम है, जिस पे जस्टिस बाबर सत्तार साहब दरअसल बिल्कुल बेगुनाह है, और मगर नून लीग वाले अपने अटॉर्नी जनरल पर चढ़े हुए जी। अब ज़रा बात इमरान खान साहब की कर लें तो मुज़ाकरात के हवाले से उन्होंने रात को शराइत बता दी हैं जी, और वो शराइत उन्होंने बताई हैं साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब को। उन्हें कहा 3 शराइत हैं, इन्हीं 3 शराइत के ऊपर मुज़ाकरात होंगे। उसमें कहीं ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि मेरी रिहाई हो जाए, कहीं ऐसी इमरान खान साहब ने शर्त नहीं रखी कि मुझे रिहा करें तो तब मुज़ाकरात होंगे। किसी जगह पे इमरान खान साहब ने ये बात नहीं की। और उन्होंने बताई है साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब को मुलाकात कल थी उनकी, उन्हें शर्त बताई है, शर्त नंबर 1, 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए। ये इमरान खान साहब ने पहली शर्त रखी है मुज़ाकरात की, जो कि होनी ही नहीं, जो कि ये कभी करवाएंगे ही नहीं। ठीक है जी, नहीं तो वो सारा सस्पेंस जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा, हाँ जी, हवा हो जाएगा, बहुत सी चीज़ें सामने आ सकती हैं। तो 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी नहीं होगी, इमरान खान साहब का पहला मुतालबा, तो किसी सूरत नहीं मानना। दूसरा मुतालबा इमरान खान साहब का ये है कि फार्म 45 और फार्म 47 की तहकीकात कराई जाए। ये भी मुमकिन नहीं है, ये भी मुमकिन नहीं है। और इसकी वजह यह है कि अगर ये तहकीकात करा दी गई तो हुकूमत गिर जाएगी। जो जिन बैसाखियों पर, जिन सहारों पर फॉर्म 47 की हुकूमत खड़ी है, इनका क्या करेंगे? तो ये मुतालबा भी इमरान खान साहब का पूरा होता नज़र नहीं आ रहा, तो ये भी मुमकिन नहीं है। तीसरा, उन्होंने कहा जिन लोगों पर झूठी FIR दर्ज हुई हैं या कायम की गई हैं, वो FIRs ख़त्म की जाए और फिलफौर उन लोगों को रिहा किया जाए। सर, ये भी मुतालबा नहीं पूरा होना। अगर ये मुतालबा पूरा हो गया तो 9 मई का जो बयानिया है ना वो दबड़दोस हो जाना है। फिर किस पे खेलेंगे, फिर किस पे सियासत होगी? तो ये मुतालबा भी काबिल कबूल नहीं है। तो इसका मतलब है इमरान खान साहब का मूड ही नहीं है मुज़ाकरात करने का, क्योंकि ये तीनों मुज़ाकरात हैं, तीनों मुतालबात हैं बहुत जेन्युइन, हैं बहुत जेन्युइन।
مگر مذاکرات کے لیے ان تینوں کی شرط رکھنے کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب کوئی موڈ میں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور رہی بات دوسری، وہ شیر افضل مروت صاحب نے بھی صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی بات کو سیکنڈ کیا ہے، تائید کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں میری بھی ملاقات ہوئی ہے تو عمران خان صاحب نے مذاکرات میں عمران خان کی رہائی کی شرط نہیں رکھی، قطعاً نہیں رکھی۔ اب آؤں ذرا میں پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے اس کے اجلاس کا جو اعلامیہ اس کے ایک پوائنٹ سے متعلق آپ کو بتاؤں، عام نقطہ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ بانی چیئرمین کی منظوری سے مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے علاوہ تمام سیاسی جماعتوں سے سیاسی اشتراک عمل کی آپشن پر بھی تفصیلی غور ہوا ہے، تفصیلی غور پر اتفاق ہوا ہے، یعنی بھی غور پر اتفاق ہوا ہے، یہاں انہوں نے بولا ہے۔ اور اہم بات یہ ہے کہ 9 مئی کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے علیحدگی اختیار کی تھی، ان کا جو معاملہ ہے نا کہ وہ پارٹی میں ان کو شامل کرنا ہے نہیں کرنا ہے، ان کا معاملہ عمران خان صاحب کی رہائی تک مؤخر کرنے پر اتفاق ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جب وہ رہا ہوں گے تو ان کے سامنے ان تمام افراد کی درخواستیں جائیں گی اور پھر فیصلہ کریں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو انٹرنل جو حلقہ ہے نا، انٹرنل لابی، وہ اپنا کام کر گئی ہے، کیونکہ ابھی میں آپ کو بتاؤں جو وکلا لیڈرشپ ہے نا اس نے نقصان ہی پہنچایا، تو سیاسی لیڈرشپ کا ایک سیاسی جماعت کے اندر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو نام بھی بتایا گیا، نہیں تو ابھی اگر وہ آ جائے فواد چودھری وغیرہ تو چیزیں بہت بہتر طریقے سے سنبھالی بھی جا سکتی ہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ شبلی فراز صاحب جیسے دیگر لوگ جو ہے نا وہ ان سیاسی لوگوں کو بھی واپس نہیں دیکھنا چاہ رہے، تو یہ خبر میرے پاس ہے، لیٹس سی۔ اور چل شبلی فراز صاحب کا بھی بڑا نام رہا ہے، اور جی ہاں دونوں نے ماضی میں وزارت اطلاعات سنبھالی ہوئی ہے۔ اچھا یہ چیز ہے۔ اس کے علاوہ جی سندھ میں جی ہاں دوسری طرف صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب اور محسن نقوی صاحب نے سندھ کی صورتحال پر اجلاس طلب کر لیا، جس کی صدارت جو ہے وہ صدر مملکت خود کریں گے۔ سندھ کی صورتحال، کچے کا علاقہ اور کراچی وغیرہ میں جرائم پر یہ اجلاس ہے، میں نے بتایا صدارت آصف علی زرداری صاحب کریں گے، اور محسن نقوی صاحب خود بتا رہے ہیں بھائی ویسے میرا ایک سوال ہے، پولیٹیکل گورنمنٹ کدھر ہے اس میں؟ آصف علی زرداری صاحب کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ تو نہیں ہے، محسن نقوی صاحب کسی سیاسی جماعت سے تو نہیں ہے، تو ویئر از پرائم منسٹر؟ یا مسلم لیگ نون کا کوئی اور بندہ کیوں نہیں ہے اس اجلاس میں؟ کراچی یا سندھ پاکستان میں نہیں ہے؟ ادھر کے وزیر اعظم شہباز شریف نہیں ہے؟ جی ہاں یہ ایک پوائنٹ ہے، مگر اس سے یہ اندازہ لگا لے کہ محسن نقوی صاحب کی پاور کتنی ہے۔ صرف میں اور آپ صرف اس بات کا اندازہ لگا لیں تو میرا خیال ہے کافی ہے۔ ادھر رانا ثناء اللہ صاحب، جی ہاں ان کو پرائم منسٹر کا سیاسی مشیر مقرر کر دیا گیا۔ یہ شروع کے 4 مشیر ہوتے ہیں نا، یہ پورے وزیر ہوتے ہیں اور ان کا عہدہ وزیر کے برابر ہوتا ہے، اور ان کی منظوری بھی صدر مملکت سے جا کے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان کی منظوری کے لیے چلی گئی درخواست، اور کابینہ کے اسمبلی چلی گئی ہے، اور یہ کابینہ کے اجلاس میں بھی بیٹھیں گے۔ تو 2 چیزیں ہیں، ایک تو ان کو سیاسی امور کا مشیر بنایا گیا ہے، تو یہ بات بتاتی ہے کہ کہیں نہ کہیں میسج دیا گیا ہے کہ نون لیگ کی پرانی ٹیم واپس آ رہی ہے، یہ بھی بتایا گیا۔ دوسرا، رانا صاحب آج کل مذاکرات کی اور مفاہمت کی اور یہ تمام باتیں بڑی کر رہے ہیں ملک کے وسیع تر مفاد میں، تو اس مذاکرات میں تھوڑا آسانی والا حصہ جو ہے نا وہ ڈال سکتے ہیں۔ تو کچھ ہے جو پس پردہ چل بھی رہا ہے اور پس پردہ پک بھی رہا ہے، تو یہ اس وقت اس پوزیشن چل رہی ہے پاکستان کے سیاسی منظرنامے کی۔ لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔